अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, बहुत ही मज़े में ज़िंदगी गुजारे होंगे। दोस्तों तो मैं जो है आज फिर एक न्यू वीडियो में हाजिर हो चुकी हूँ आप लोगों के साथ। एक न्यू रेसिपी तो नहीं है खैर आज, लेकिन मैं आज अपनी क्रॉकरी की जो है चीज़ें ख़रीद के आई थी, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, उसकी अनबॉक्सिंग कर सकूँ। तो रेसिपीज़ भी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ आती रहेंगी। तो मैं जो है निकल पड़ी आज अपने पापा के साथ। मैंने कहा ज़रा आज आप चलें मेरे साथ, और मुझे जो है ना मैंने कुछ चीज़ें ख़रीदनी है, तो मैंने वो लास्ट में ही ख़रीदनी है और मुझे आप वो ले कर दें। तो मैंने कुछ मिट्टी के पॉट्स ख़रीदे, ठीक है, और मैंने कढ़ाई जो होती है सिल्वर वाली या जो स्टील की होती है, मैंने वो ख़रीदी ताकि जो है मैं आप लोगों के साथ उसमें मज़े मज़े की चीज़ें शेयर कर सकूँ। मुझे ना शौक़ चढ़ा हुआ था आजकल मिट्टी के बर्तनों का, और जो आजकल मिट्टी की कढ़ाइयाँ आई हुई ना वो, और जो स्टील की या लोहे की जो कढ़ाई होती है ना, उसमें मैंने कहा चिकन की कढ़ाई है, कोई भी कढ़ाई ना जैसे रेस्टोरेंट्स पर बनती हैं तो बड़े मज़े का उनका फ्लेवर आता है। तो मैंने कहा मुझे ये ख़रीदनी है और मेरे साथ चलें। तो यहाँ पर फिर मुझे पापा लेके आ गए शॉप पर। तो ये आप लोगों को नज़र आ रही होंगी, काफ़ी सारी यहाँ पर वैरायटी है मिट्टी के बर्तनों की। तो ये मुल्तान में हम लोग रहते हैं ना, तो मुल्तान में ये दौलत गेट वाली साइड पे है आई थिंक सो। तो बाबा के साथ मैं आई थी। तो आप लोग भी इधर से आकर अगर किसी ने मिट्टी के बर्तनों की चीज़ें ख़रीदनी है, जैसे कढ़ाइयाँ, इनके पास वैरायटीज़ काफ़ी थी, और मिट्टी की हांडियाँ और कोटियाँ, इस तरह की चीज़ें जो आप लेना चाह रहे हैं, मिट्टी के गिलास आप लोग यहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर शीशे के ढक्कन वाली कढ़ाई भी लेनी थी और दूसरी भी ली। फिर मैंने तो इधर पे जो आपको शीशे के ढक्कन वाली पड़ी हुई नज़र आ रही है ना, तो इसकी जो मिट्टी का ढक्कन था ना वो भी इसमें मिल सकता है, लेकिन व्यूअर्स दोस्तों वो बहुत ज़्यादा वज़नी था, तो मैंने कहा कि वो मुश्किल हो जाएगा उठाना, गिर के टूट भी सकता है। तो मैंने एक शीशे का ढक्कन वाली कढ़ाई ले ली और एक मैंने मिट्टी के ढक्कन वाली, ठीक है। ये एक मैंने हांडी भी ली थी, और दही जमाने के लिए मैंने कुछ बर्तन लेने थे वो लिए मैंने, क्योंकि जो है रोज़ों में हम लोग जब दही जमाते हैं तो हम मिट्टी के बर्तनों में ही जमाते हैं, उसमें दही बहुत ही ज़्यादा कमाल का जम जाता है। तो मिट्टी के बर्तन जो है ख़रीद कर हमने उनको छोड़ा घर, क्योंकि उनका वज़न बहुत ज़्यादा होता है। हम चल पड़े जी। अब जो है ना स्टील के जो मैंने बर्तन लेने थे या जो चीज़ें मेरे पास नहीं थी हमने वो लेने थे वो ली। तो यहाँ पर मैंने ये कढ़ाई ले ली। कढ़ाई जो है ना इसका वेट हो रहा था इस टाइम पर, ठीक है। इसकी ना साइडों पे हैंडल्स नहीं है, जो पकड़ने वाले होते हैं ना, तो वो हैंडल्स नहीं थे। फिर वो वाले जो हैंडल्स हैं ना वो मैंने जो है वो लगवा लिए, ठीक है। और ये ढक्कन भी था, लेकिन मुझे ये इतना खूबसूरत नहीं लगा इसका, तो मैंने ये ढक्कन नहीं ख़रीदा। और इसके जो हैंडल्स हैं वो जब लगे तो बल्कि मेरा हाथ भी जो है ना वो जल गया। मुझे ना दिमाग में नहीं रहा कि ये गर्म होते हैं ना, तो मैंने गरम को ही पकड़ लिया, तो बहुत बुरा मेरा हाथ जल गया था। सो यहाँ पर हम लोहा मार्केट में आए हुए थे, वहाँ से मैंने ये देखें काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर लगी हुई हैं डिफरेंट टाइप्स की। तो पावरिंग का जो आपने लेना है आप वो ले लो, और क्योंकि अभी मैं आज आया वो फिर आप मेरे पास टाइम नहीं होगा। तो इनके पास देखें कितने सारा सामान है, आप देखो का जैसे बड़े बड़े तवे, बहुत बड़े बड़े तवे भी थे, छाने भी थे, डिफरेंट चीज़ें थी। तो यहाँ पर जो है फिर हम आ चुके थे, और जो है ना अब हम निकल पड़े हैं। चीज़ें सारी हमने ख़रीद ली थी, और ये जो है ना सारी लोहा मार्केट में जो चीज़ें थी वो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि आप लोग इधर पे आकर अपनी पसंद के छाने, पतीले और ये सब जो है वो ख़रीद सकते हैं। सो आप लोगों ने अपनी चीज़ अगर लेनी है तो आप लोग इधर लाजमी विज़िट कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ही देखिए अब हम घर आ चुके हैं। मैंने कहा कि मैं आप लोगों को दिखाऊं, अनबॉक्सिंग करूं चीज़ों की। तो यहाँ पर देखें मिट्टी के जो बर्तन थे वो कितनी अच्छी तरह बॉक्सिंग में जो है वो पैक हैं। तो आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, और ये हदायत लिखी हैं कि आपने मिट्टी के बर्तनों को कभी भी खाली नहीं पकाना, पानी में नहीं भिगोना, ठीक है। इनको आप लोगों ने साबुन से नहीं धोना, क्योंकि मिट्टी के बर्तन साबुन एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। तो आपने मिट्टी के बर्तनों को हमेशा मीठे सोडे, लीमू और नमक से वॉश करना है। और यहाँ पर ये देखें ये मैंने लिया है 1 kg चिकन के लिए, और ये देखें कितना प्यारा मिट्टी का पॉट है। इसका मैंने ढक्कन जो है ना वो मिट्टी का ही ले लिया। मैंने कहा चलो एक ही, इसका ये छोटा है ना तो ये इतना वजनी नहीं होना था, तो मैंने ये वाला इस तरह ले लिया। तो ये आप लोग को नज़र आ रहा होगा कितने ब्राइट इसके कलर हैं, कितनी खूबसूरत ये बनी हुई थी। तो अब ये एक मैंने ली थी मिट्टी की हांडी, ये भी देखें माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत है। इसमें हम लोग जैसे कड़ी बनाते हैं, पाए बनाते हैं, बड़ा गोश्त, छोटा गोश्त, कुन्ना, कुछ भी आप इसमें इजीली कुक कर सकते हैं। इसकी आप क्वालिटी चेक करें, प्रीमियम। और मिट्टी के बर्तन तो आजकल वैसे भी ट्रेंडिंग में आए हुए हैं, तो मैंने ये ख़रीद लिए। आप लोगों ने मुझे कमेंट में लाजमी बताना है कि आप लोगों को मेरी ये जो है क्रॉकरी या मिट्टी के बर्तन और कढ़ाइयाँ वगैरह कैसी लगी, और आप लोग किस किस कंट्री से, सिटी से मेरा व्लॉग देख रहे हैं।
ٹھیک ہے، کامنٹ کیجیے گا، سبسکرائب لازمی کیجیے گا، بیل آئیکن کو لازمی پریس کر لیجیے گا تاکہ میرا ہر نیو بلاگ آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ تو یہاں پر یہ میں نے چھوٹی سی بہت کیوٹ سی مٹی کی ہانڈی بھی خرید لی، اس میں بھی ہم دہی جماتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور رمضان میں تو میرا جو ہے نا موسٹلی ہوتا ہی اسی میں ہے، میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ اس میں دہی جمایا جائے۔ اور ایک میں نے یہ والی کنالی لی پرات، اس میں بھی ہم دہی جمائیں گے، ٹھیک ہے، یہ بھی میں نے اسی لیے لی ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ میں نے روغن والی نہیں لی کیونکہ مجھے شاپ والے انکل نے کہا کہ آپ لوگ جو روغن والے لیں گے نا وہ پانی نہیں ایبزارب کرے گا، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب آپ دہی جماتے ہیں تو دہی کا جو ایکسٹرا پانی ہوتا ہے وہ یہ ایبزارب کر لیتی ہے اور دہی آپ کا بہت زیادہ گاڑھا جمتا ہے۔ تو یہ چیزیں تھیں، اور ان دونوں برتنوں میں آپ کو رمضان میں لازمی دکھاؤں گی دہی جما کر۔ آپ لوگ دیکھیے گا کہ کیسے اس میں دہی جمتا ہے اور کتنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے، بالکل آپ کو دکان والی وائب آ رہی ہوتی ہے، اور گھر کے دہی کی، فریش دہی کی اپنی بات ہوتی ہے اور وہ زیادہ ہیلدی ہوتا ہے۔ آپ لوگ کوشش کیا کریں، آپ لوگ بھی گھر میں دہی جمایا کریں۔ تو یہاں پر یہ دیکھیں جی، میں نے جو لوہے والی مارکیٹ سے چیزیں لی تھی، یہ کڑاہی، اس کے ہینڈلز لگوا لیے تھے اور اب یہ ماشاءاللہ سے پکڑنے میں آسانی رہے گی۔ اور ایک یہ میں نے جو ہے نا، اس کو آپ کلچر کہہ لیں یا آپ اس کو سنی کہہ لیں، آپ لوگ مجھے بتائیے گا لازمی کامنٹ میں کہ آپ اس کو اپنی زبان میں کیا کہتے ہیں، پلاس کو جو بھی آپ اس کو کہتے ہیں مجھے بتائیے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس سے ہم کڑھائی کو ہولڈ کر سکتے ہیں۔ اور یہ یہاں پر میں نے چمچ بھی لیا تھا، پھر یہ والا نا، اس سے کیا ہوتا ہے کہ نا کڑھائی ٹوٹتی نہیں ہے، چکن ٹوٹتا نہیں ہے اور آپ ایزیلی مکس وغیرہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بھی کافی اچھا مل گیا تھا ہمیں، میں نے یہ خرید لیا تھا۔ تو اب آپ لوگ بھی بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ میرے پاس نا اچھا یہ والا چمچ نہیں تھا، میرے پاس کافی ایسی چیزیں تھی جو نہیں تھی، تو پھر میں نے یہ خرید لی۔ باقی میں آپ لوگوں کو اور بھی چیزیں دکھاتی ہوں، کافی ساری میں نے خریدی تھی چھوٹی چھوٹی۔ یہ دیکھیں، یہ آئس کریم سکوپ ہے، یہ بھی میرے پاس ختم تھا، پھر ٹوٹا ہوا تھا نا، میرے پاس نہیں تھا، تو پھر میں نے بابا سے کہا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ بھی آپ خرید لو۔ تو بس 14 چیزیں میرے پاس نہیں تھی، میں اٹھاتی گئی۔ اور پاپا کے ساتھ جانے کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے جو ہے نا، شاپنگ کا جو پاپا کے ساتھ مزہ آتا ہے نا، مجھے لگتا ہے کہ وہ ہر بچے کو آتا ہوگا، کیونکہ باپ جو ہوتا ہے نا وہ ایک ایسی چیز ہے کہ بس اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے۔ اور میرا تو نا میرے اپنے بابا کے ساتھ بہت ہی لگا ہوا ہے نا، مطلب ان کو میں جو کہتی ہوں نا فوراً میری بات جب وہ مان لیتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے۔ آپ لوگوں کے بھی یقیناً فادر جیسے ہی ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کو لمبی زندگی دے، آمین ثم آمین۔ اور یہاں پر یہ دیکھیں جی، ایک میں نے لکڑی کا بورڈ بھی، یہ بھی مجھے پاپا نے ہی لے کے دیا تھا، انہوں نے کہا کہ جو ہے نا یہ بھی آپ خرید لو، اور پھر میں نے یہ بھی لے لیا۔ میں نے کہا چلیں آپ کہہ رہے ہیں تو میں لے لیتی ہوں۔ اور یہ بھی میں نے خرید لیا تھا، اس پہ بھی آپ سرونگ وغیرہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ لوگ پیزا وغیرہ ہولڈ کر سکتے ہیں، اس کے اوپر رکھ سکتے ہیں، جیسے ریسٹورینٹس میں آپ جاتے ہیں تو اس میں پیزا انہوں نے رکھا ہوتا ہے۔ یہ بھی آپ برانڈ دیکھ سکتے ہیں، مغل برانڈ کا ہے، یہ بھی بہت ہی اچھا مجھے لگا تھا، تو میں نے ویسے ہی اٹھا کے دیکھا تو پاپا نے لے دیا اور میں نے کہا بھی نہیں کہ مجھے آپ لے دیں، تو انہوں نے فٹافٹ سے مجھے لے دیا۔ تو میں بھی کھول کے بھی آپ کو اس کی کوالٹی چیک کروا دیتی ہوں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنی پریمیم لک آ رہی ہے اس کی۔ تو اب ہم جو ہے چلتے ہیں نیکسٹ چیز کی طرف۔ یہ میں نے نا باٹل لے لی ایک، جیسے نا رمضان میں نا چٹنیاں وغیرہ بنانی ہوتی ہیں، املی آلو بخارے کی، یا کسی بھی پیزے کے اوپر سوس ڈالنی ہوتی ہے، جیسے وہ گول گول فارم میں، یا آپ نے کچھ بھی بنانا ہوتا تو اس کے لیے ضرورت ہوتی ہے۔ اور ایک یہ میں نے فرائز، زگ زیگ فرائز کاٹنے والی لے لی، یہ بھی میرے پاس جو ہے نہیں تھی، تو میں نے یہ بھی خرید لی۔ میں نے کہا چلو آئی ہوں تو لگے ہاتھوں یہ بھی خرید لوں تو فٹافٹ سے میں نے یہ بھی اٹھا لی۔ اور یہاں پر یہ دیکھیں نیچے آپ کو پیزا پین بھی نظر آ رہا ہوگا، یہ بھی بہت پریمیم کوالٹی کا، یہ نان اسٹک کا نہیں ہے، یہ جو پیزا پین ہے نا یہ لوہے کا ایک قسم کا، اور مطلب اتنا اچھا ہے کہ اس میں چیزیں بالکل نہیں اسٹک ہوتی۔ اور یہ والے برشز لے لیے ایگ یولک کو برش کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، آئل لگانے کے لیے، ان چیزوں کے لیے۔ تو یہ والا جو پیزا پین ہے نا یہ کافی وزنی ہے، تو آپ لوگ یہ خرید لیں۔ اور یہ کیا ہوتا ہے، اس سے پیزا آپ کا اسٹک نہیں کرتا اگر آپ لوگ بٹر پیپر نہ بھی لگائیں تو آپ لوگوں نے مجھے کامنٹ باکس میں لازمی بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو میری شاپنگ کیسی لگی، میری کراکری کی چیزیں پسند آئیں، اور میرے مٹی کے برتن کیسے لگے۔ اور ویڈیو کو آپ لوگوں نے لازمی جو ہے نا لائک کر دینا ہے، چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، بیل آئیکن کو دبا دینا ہے، اور ایک اچھا سا کامنٹ لازمی کر دیجیے گا
تاکہ مجھے پتہ چل سکے، اور آپ لوگ کون سے سٹی سے دیکھ رہے ہیں، کنٹری سے دیکھ رہے ہیں، یہ بھی لازمی بتائیے گا۔ بیل آئیکن کو دبائیے گا تاکہ سب سے پہلے آپ لوگ میرا نیو ولاگ دیکھ سکیں، ٹھیک ہے، اور میری نیو ریسیپیز کو انجوائے کر سکیں۔ میری شاپنگ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو ایک لائک کیجیے گا۔ ملیں گے ایک نیو ولاگ میں ایک نیو ریسیپی کے ساتھ۔ دوستوں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔